फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह पाक का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक ठाक आप सबकी दुआओं से। आप सब कैसे हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप सब जहाँ कहीं भी हैं खैर खैरियत से रहें, कोई भी गम परेशानी बुरा वक्त आप तक ना पहुँच सके। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी फ्रेंड्स, आज का जो मेरा व्लॉग है वो बहुत ही ज़्यादा हट कर है। और आज के इस व्लॉग में मैं आपको जो सुनाने जा रही हूँ, ये एक वो पेपर था जो कि मुझे मेरी शादी से चंद दिन पहले मेरे पापा के दोस्त ने जो है ख़ास दिया था कि बेटा आपकी शादी होने वाली है, आपने इसको ज़रूर पढ़ना है, अपनी शादी से पहले पढ़ना है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना उन बातों पे जो मैंने अमल किया उस पेपर को पढ़ने के बाद, तो आज मैं वो आप सबको भी सुनाऊं। क्या पता मेरे इस मैसेज से बहुत सी लड़कियां बहुत कुछ सीख जाएं। ससुराल फूलों की सेज भी हो सकती है, कांटों का बिस्तर भी। कुछ बातें गिरा में बांध लें, नई जिंदगी की गिराहें आप ही आप खुलती जाएंगी। ससुराल ससुराल में एक सलीकामंद पुरसकून जिंदगी गुजारने के लिए सही मंसूबाबंदी बेहद ज़रूरी है। हर लड़की के लिए कुछ बातें गिरा में बांधना लाजिम है, जिन पर अमल करके वो अपने शौहर के साथ साथ ससुराल को भी खुश रख सके। मिसाल के तौर पर शौहर को कभी ख्वाबों का शहजादा तस्वुर ना करे। आमतौर पर नौजवान लड़कियां अपने शौहर को बहुत खूबसूरत या फिल्मी अदाकाराओं जैसा देखना चाहती हैं और समझती हैं कि उनकी आइंदा ज़िंदगी भी किसी हसीन फिल्म ही की तरह खूबसूरत होगी। लेकिन इन्हें ये जान लेना चाहिए कि ज़िंदगी ख्वाबों का सफ़र नहीं, इसमें तलख हक़ाइक़ के पत्थर भी जा बजा मिलेंगे। ससुराल में सबसे पहले वास्ता शौहर ही से पड़ता है, मगर हमेशा याद रखें कि शौहर भी एक इंसान है। उससे हद से ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता ना करें। कभी कभी आपकी ख्वाहिशात और अरमानों के ख़िलाफ़ भी कोई काम कर सकता है, तो ऐसे में आपको काफ़ी सदमा पहुंचेगा। फिर ससुराल जाते ही अपने नज़रियात, ख्यालात और अंदाज़ शौहर पर मुसल्लित करने की कोशिश ना करें। अगर इसकी कुछ आदतें आपको नापसंद भी हैं तो आप फ़ौरी तौर पर उन्हें तब्दील नहीं कर सकती। कहा जाता है गाड़ी खरीदना आसान है, लेकिन उसकी मेंटेनेंस बहुत मुश्किल है। शायद कुछ इस तरह शादी हो जाना इतना मुश्किल नहीं, लेकिन इसे खुशगवार अंदाज से निभाते रहना और बरकरार रखना काफ़ी दुश्वार अमल है। इसलिए ज़रूरी है कि लड़की ससुराल में दाखिले के वक्त ही काफ़ी मोहतात रहे। यूँ तो ससुराल हर लड़की का एक सुहाना ख्वाब होता है, ना जाने कब कहाँ कैसे मिले, वहाँ ज़िंदगी कितनी हसीन हो, मगर लड़की को वो नया घर उसके लिए कमरा इम्तिहान से कम नहीं होता। बाबुल का घर तो एक ही दिन में पराया हो जाता है। बचपन नो उम्री की सब बातें किस्से कहानियाँ बन जाती हैं। बहुत से घरों में सफाई का जुनून होता है। इन हालात में आप भी खुद को बदलने की कोशिश करें और सफाई का आदी बना लें। वैसे भी किसी अच्छी आदत को इख्तियार करना कोई बुरी बात नहीं। ये भी मुमकिन है कि घर वाले सफाई सुथराई के इतने आदी ना हो, यानी सूरत हाल बरक्स हो। लिहाजा आपको ये करना है कि आप अपने कमरे से सफाई का आगाज़ करें और इसको साफ़ सुथरा रखें। इसके बाद ड्राइंग रूम की तरफ आएँ और उसे चमका कर रखें, और इसी तरह उनको आपकी अच्छी आदत का एहसास होने लगेगा। वो ना सिर्फ आपकी सफाई सुथराई की आदत को पसंद करेंगे, बल्कि खुद अपने कमरों को भी साफ रखने की कोशिश करेंगे। खुद को बेहतर से बेहतर अंदाज में पेश करने की कोशिश जारी रखें। बहुत मुमकिन है कि इब्तिदा में ही आपकी खामियों पर गहरी निगाह रखी जाए, हर बात हर काम पर एतराज़ किया जाए, मगर आप खुद को इन बातों के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रखें। दूसरी अहम बात यह है कि आप अपनी पसंद और नापसंद के बारे में ना सोचें। इस तरह आप खुद गर्ज कहलाएंगी। हमेशा अपने फ़ायदे की बात ना करें, वरना ये कहा जाएगा कि बहू को घर की परवाह नहीं।
وہ اجتماعی طور پر نہیں انفرادی طور پر بات کرتی ہے۔ ایسی نوبت کبھی نہ آنے دیں۔ شادی کے بعد معاملات یکسر بدل جاتے ہیں۔ اب آپ لاپرواہ نٹ کھٹ سی لڑکی نہیں، ایک گھرانے کی بہو ہیں۔ سسرال والے آپ کو سنجیدہ اور ذمہ دار دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کے سسرال زیادہ خوشحال نہ ہو، مگر بد دل ہونے کی بجائے ایڈجسٹ ہونے کی کوشش کریں۔ ابتدائے سسرال میں موجود ہر شخص آپ کو اپنی پسند اور معیار کے پیمانے سے ناپنے کی کوشش کرے گا، اور یہی وہ وقت ہوتا ہے کہ جب آپ اپنائیت اور تھوڑی ہوشیاری سے کام لیتے ہوئے اپنی ساس نندوں کو اپنا ہم خیال بنا سکتی ہیں۔ ان کے چھوٹے چھوٹے کام باخوشی کر دیا کریں، اس طرح آپ کے اور ان کے درمیان مفاہمت پیدا ہو جائے گی اور آپ ابتدا ہی سے گھر کی پسندیدہ بہو بن جائیں گی۔ ایک پرانے گھر میں نیا اضافہ تو ہر شخص کی آپ سے بہت توقعات ہوں گی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو حرفاً مولا سمجھا جائے، یہ خیال کیا جائے کہ آپ بہترین کھانا بنا لیتی ہوں گی۔ یہ اور بات ہے کہ آپ نے کبھی کچن میں جھانکا بھی نہ ہو۔ تو جب صورتحال ایسی ہو تو آپ تھوڑی ڈپلومیسی سے، تھوڑی محبت سے کام لیں۔ اپنی ساس کے ساتھ بیٹھ کر محبت بھری باتیں کریں۔ مثلاً ان سے کہیں، امی کیا بتاؤں، انہیں تو صرف آپ ہی کے ہاتھ کا کھانا پسند ہے، پھر آپ کے ہاتھ میں اللہ نے غضب کا ذائقہ دیا ہے۔ آپ مجھے بھی تو بتائیں، آخر آپ کس طرح کھانا بناتی ہیں، میں بھی آپ سے سیکھنا چاہتی ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ ہر انسان کی فطرت ہے کہ وہ اپنی تعریف سن کر خوش ہو جاتا ہے۔ آپ کی ساس کو بھی یہ احساس ہوگا کہ آپ نے ان کی برائی اور ہنر کا اعتراف کر لیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ خوشی خوشی اپنی سلیقہ مندی کے سب جوہر آپ میں منتقل کرنا شروع کر دیں۔ ویسے اگر آپ کو کھانا بنانا آتا ہو تو کچن میں اپنی ساس کی مدد ضرور کریں۔ اور پھر جب سسرال والے آپ کی تعریف کریں گے تو آپ کے شوہر کو بھی آپ پر فخر محسوس ہوگا۔ بعض اوقات تو یوں بھی ہوتا ہے کہ سسرال کا کوئی فرد دوستانہ طور پر کوئی ایسی بات کہہ جاتا ہے جو آپ کے مائکے کے خلاف ہو۔ ایسی صورتحال میں بہت سی لڑکیاں جذباتی ہو کر اپنے والدین اور بہن بھائیوں کی حمایت میں لڑنا شروع کر دیتی ہیں۔ یہ غلط ہے، ایسا نہ کریں۔ صبر و تحمل سے ان کی بات سنیں، سچائی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بہت ممکن ہے کہ ان کی باتوں میں بھی سچائی ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ غلطی پر ہوں، مگر ان کی پوری بات سن لینے کے بعد آہستگی اور نرمی سے اپنا نقطہ نظر بیان کریں۔ کسی بھی بات کو بلا وجہ طول دینا مناسب نہیں سسرال میں۔ قصہ مختصر: شادی پھولوں کی سیج بھی ہو سکتی ہے، کانٹوں کا بستر بھی، اور یہ صرف آپ ہی پر ہے کہ آپ اپنی شادی شدہ زندگی کو اپنے رویوں اور اپنی حکمت عملی سے کس طرح کامیاب بناتے ہیں۔ تو جی فرینڈز، آج کا جو سسرال کے اوپر ایک چھوٹا سا میسج تھا، وہ آپ سب کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں آپ نے ضرور بتانا ہے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔